शहीद मोहसिन हुजजी 25 साल ईरानी जवान को शहादत के एक महीने से भी ज्यादा वक्त गुजर जाने के बाद उनको शहर इस्फहान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। शहीद मोहसिन हुजजी बीबी जैनब के हरम की हिफाजत करते हुए आतंकवादी ग्रुप दाइश के हाथों सीरिया बॉर्डर पर बंदी बना लिए गए और फिर 2 दिन के बाद बेतरदी से शहीद कर दिए गए। वहां भी आतंकियों ने इस शहीद के सर को धड़ से अलग करते हुए इस खौफनाक मंजर की वीडियो सोशल मीडिया पर डाल दी थी। आज इस शहीद का वसीयतनामा ईरानी मीडिया में छाया हुआ है। हम अपने दोस्तों के लिए इस वसीयतनामे का तर्जुमा यहां पेश कर रहे हैं। ऐ शहजादी सब्र, आप पर मेरा सलाम। सलाम हो आप पर ऐ दमिश्क और सब्र की शहजादी। ऐ अली अलैहिस्सलाम की दुनिया और आखिरत की जीनत लाफता इल्ला अली की तर्जुमान, शाम और कूफा के रास्ते में हलचल मचाने वाली बीबी, आपने शाम और कूफा को उलट कर रख दिया। आपने अपने भाई हुसैन की मजलूमियत का मरसिया पढ़कर करबला को रहती दुनिया के लिए जिंदा और जावेद कर दिया। अगर आप ना होती तो न करबला होती, न ये अजा, ये मजलिसे, ये क्रिया कुछ भी नहीं होता। बीबी आपने बहुत मुसीबतें बर्दाश्त की हैं, जलते खेमे, उजड़ता घर, 6 माह के बच्चे का गला और हुरमुला का तीर। आप पर सलाम हो ऐ मादरे गिरामी फातिमा जहरा अलैहिस्सलाम, जिनका दिल इश्क से सरशार हो वो कभी नहीं मरते। दुनिया को हमारे अमर होने का किस्सा मालूम है। मेरे जाने में कुछ घंटों से ज्यादा वक्त नहीं बचा है। जैसे जैसे वक्त नजदीक आ रहा है, मेरी बेताबी, मेरा शौक बढ़ता जा रहा है। क्या लिखूं, कैसे अपनी खुशी बयान करूं, अपनी कैफियत क्या बयान करूं। फिर भी वसीयत के तौर पर कुछ लाइनें लिख रहा हूं। अल्लाह जाने क्या हुआ जो मुझे इश्क की राह नसीब हुई। मैं नहीं जानता ऐसा कौन सा अमल था जो मुझे ये मौका मिला। मैं समझता हूँ इसकी वजह मेरी माँ का पाक दूध, मेरे वालिद साहब की हलाल की कमाई, हलाल रिस्क और मेरी नेक बीवी ही होगी। एक मुद्दत से मेरे दिन रात की आरज़ू शहादत थी। मेरा अकीदा यही था और यही है कि मैं शहादत के जरिए बंदगी के ऊंचे मकाम पर पहुंच सकूं। मैंने बहुत कोशिश की इस मकाम तक पहुंच सकूं, लेकिन मैं नहीं जानता था कि मैं कामयाब हो सकूंगा या नहीं। मेरी निगाह अल्लाह के एहसान और करम पर टिकी हुई है कि मेरा मालिक मुझ जैसे गुनाहगार बंदे को कबूल कर ले, उसका एहसान हो और इस खताकार पर भी उसके करम और एहसान की नजर ठहरे। अगर कभी मुझ जैसे गुनाहगार की शहादत की खबर पाओ तो समझना कि खुदा ने अपने गुनाहगार बंदे पर इनायत और करम कर दिया है। वही है जो मुझ जैसे गुनाहगार को भी माफ करता है और उन पर करम करता है। मेरी अजीज शरीके हयात जहरा जान, अगर किसी दिन मेरी शहादत की खबर सुनो तो जान लेना कि मैं उस मकसद तक पहुंच गया हूं जो हमारी शादी का भी असली मकसद था। तुम अपने आप पर फक्र करना कि तुमने अपने शौहर को हजरत जैनब पर फिदा कर दिया। खबरदार बेताब मत होना, रोना नहीं, परेशान ना होना, सब्र करना और ख्याल रखना कि तुम हर पल जनाब जैनब की बारगाह में हाजिर हो। हजरत जैनब ने तुमसे बढ़कर मुसीबतें देखी हैं। मेरे प्यारे बाबा, आप हमेशा ही मर्दानगी और मेरी जिंदगी का रोल मॉडल थे और रहेंगे। आप मेरी शहादत की खबर पाओ तो उस लम्हे को याद कर लेना जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हजरत अली अकबर के लाश पर हाजिर थे। आपकी मुसीबत इमाम हुसैन से बढ़कर नहीं। बाबा सब्र करना, जानता हूँ कि ये सख्त है लेकिन नामुमकिन नहीं। मेरी प्यारी माँ जनाब उम्मुल बनीन ने अपने 4 लाल 3 पर कुर्बान कर दिए लेकिन माथे पर शिकन तक नहीं आई। यहाँ तक कि जब उन्हें उनके 4 बेटों की शहादत की खबर दी गई तो उन्होंने सिर्फ हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में ही सवाल किया। आप भी जब कभी मेरी शहादत की खबर सुनना तो जनाब उम्मुल बनीन की तरह फख्र के साथ बोलना कि मैंने अपने लाल को इमाम हुसैन और जनाब जैनब के कदमों में फिदा कर दिया। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बेताबी और बेचैनी दुश्मन की खुशी का सबब बने। मेरे प्यारे भाई,
جب بھی مجھے شہادت کے جوڑے میں دیکھنا تو وہ پل یاد کرنا جب امام حسین علیہ السلام حضرت عباس کی لاش پر پہنچے اور بھائی کے غم میں آپ کی کمر ٹوٹ چکی تھی۔ شکر گزار رہنا اس ہدیے کے جو تم نے دین کی راہ میں پیش کیا۔ میری پیاری بہنوں، تم سے، بابا اور ماں سے الوداع کے وقت نے مجھے اس منظر کی یاد دلا دی جب حضرت علی اکبر اہل حرم سے رخصت ہو رہے تھے۔ اگر میں رخصت ہو گیا تو اپنے آنسو، اپنا غم حضرت علی اکبر کے نام کرنا، ایسا نہ ہو کہ اپنا غم ان کے نام سے بڑھ کر ہو۔ میرے پیارے بیٹے علی، معاف کرنا کہ میں تمہیں بڑا ہوتے نہیں دیکھ سکا۔ میں اس منظر کو نہیں دیکھ سکا کہ میرا بیٹا بچپن کی حدوں سے نکل کر جوان مرد ہو گیا۔ بیٹا، کوشش کرنا کہ میرے راستے کو آگے بڑھاؤ، ایسا کام کرنا جس کا انجام شہادت ہو۔ میری شریک حیات کے والدین، میں نے ہمیشہ ہی آپ کو اپنے سگے ماں باپ کی طرح مانا۔ میں بہت خوش ہوں کہ آپ کے گھر میں رہتے ہوئے میری قسمت کا فیصلہ ہوا۔ میں آپ کو بھی صبر اور شکر کرنے کا ہی مشورہ دے سکتا ہوں۔ آپ سے التجا ہے کہ اگر میں نے کسی کے حق میں کوئی غلطی کی ہو تو مجھے معاف کرنا۔ اگر کسی کی برائی کی ہو، اگر کسی کا کوئی حق میری گردن پر ہو، کسی کا دل دکھایا ہو تو مجھے معاف کر دیں۔ اگر میں شہید ہو گیا تو جہاں تک ممکن ہوگا قیامت کے دن آپ کا مددگار رہوں گا۔ عام وصیتیں۔ آیت اللہ خامنئی سے غافل مت رہنا، وہ امام زمان علیہ السلام کے سچے اور برحق نایاب ہیں۔ میری آپ سب سے التماس ہے کہ ولایت فقیہ سے بھی کبھی غافل مت ہونا۔ میں اپنی تمام بہنوں اور مسلمان عورتوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے پردے کی حفاظت کریں، کسی نامحرم کی نظر آپ کی کھلی زلفوں پر نہ پڑے۔ اپنے پردے کا خیال رکھنا۔ تمہاری آئیڈیل حضرت زہرا اور جناب زینب ہوں۔ تمہیں ہمیشہ وہ شعر یاد رہے جس میں زبان حال سے حضرت سکینہ اپنے بابا سے کہہ رہی ہیں، بابا میرے پردے کا غم نہ کرو، بابا آپ اذیت نہ اٹھاؤ، ہاں میری چادر جل گئی ہے لیکن میرے سر پر تو ہے۔ میں آپ تمام مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں، رسول اسلام کے ہر امتی سے میری اپیل ہے کہ وہ ویسٹرن کلچر کے بہکاوے میں نہ آئے۔ تمہارا رول ماڈل، تمہارا آئیڈیل حضرت علی ابن ابی طالب ہے۔ شہداء اسلام سے زندگی کا سبق سیکھیں۔ اپنے آپ کو امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور اور کافروں، خاص طور پر زیونی دشمن اسرائیل کے جنگ کے لیے تیار کرو۔ ہمیشہ خدا کے بندے بنے رہو۔ اگر ایسا کرنے میں کامیاب رہے تو جان لو کہ تمہارا انجام نیک ہے۔ شہید محسن حججی نے آخر میں اپنے ذمے باقی کچھ ذمہ داریوں کا ذکر کیا، جس میں ایک مہینے کے روزے اور نماز ادا کرنے کی گزارش کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ممکن ہو تو ایک مہینے کی نماز اور ایک مہینے کے روزے رکھے جائیں۔ ان سے پوری زندگی میں بھول سے کوئی نماز یا روزہ قضا ہو گیا ہو تو وہ ادا ہو جائے۔ محسن حججی، جولائی 18 2017۔ حسین مولا سے پیار کرنا، حسین پر جان نثار کرنا۔